थर्सडे लेक्चर लेसन्स ऑफ लाइफ सवाल जवाब का सिलसिला अगर मुतवातिर आप सुनते रहे ना तो ज़हनी इर्तिका की कई मनाजिल आप तय करेंगे। कोई बीमारी नहीं जाती तो उसके पीछे कोई ना कोई रीज़न होता है, वो हम नहीं समझ सकते। जब बीमारी आती है, जितनी देर वो बीमारी रहती है, अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। और कभी भी मायूस ना हो, मायूसी कुफर है। डिप्रेशन मुख्तलिफ किस्म के होते हैं, बाज़ दफ़ा घरेलू हालात होते हैं, नाचाकी होती है, वो भी डिप्रेशन होता है, मगर अमूमन ऐसे डिप्रेशन जो है वो ठीक हो जाते हैं बगैर दवाई के। दोस्तों, आप चाहते हैं कि नई नई वीडियोस जो आ रही हैं वो आपको मिलती रहे, वक्त पे मिलती रहे, माइंड साइंसेज ऑफिशियल के हमारे यूट्यूब को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको फौरन नोटिफिकेशन मिल जाए, जो लाइव वीडियोज आ रही है उसके बारे में फौरन मालूमात मिल जाए। हाय एंड अस्सलाम वालेकुम जी। थर्सडे लेक्चर लेसन्स ऑफ लाइफ। कभी कभी मैं सोचता हूँ इतने साल हो गए, आज भी लोगों के सवाल कम नहीं होते, और आज भी उन सवालों की वजह से, जवाब देने की वजह से मेरे अंदर भी एक ख़ास किस्म की तरक्की हो रही है, मुझे भी चीज़ें समझ में आने लगी है। तो मेरे ख्याल में सवाल जवाब का सिलसिला अगर मुतवातिर आप सुनते रहे ना तो ज़हनी इर्तिका की कई मनाजिल आप तय करेंगे। बच्चों को भी बिठा के रखें और उनके भी कोई सवाल हो वो भी ज़रूर भेजें। सवाल भेजने का तरीका क्या है, कोई भी वीडियो पे या पोस्ट पे कमेंट में #AskDrMoiz पहले लिखें, फिर नीचे सवाल लिखें। तो उरूज तशरीफ़ फरमा है और उरूज से कहते हैं कि जी वो सवाल पूछे और मैं जवाब दूँगा। अस्सलाम वालेकुम। महा सुल्तान #AskDrMoiz। How to satisfy myself if Allah Almighty is not answering my prayers more than a year? I have a disease since 3 years. I'm not getting healed. I don't understand what's the barrier in acceptance of my prayer. Thank you. वालेकुम अस्सलाम। देखिए महा, ये हमारी गलती, हम समझती नहीं मसलहत खुदाबंदी को। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मछली के पेट में रखा। अगर वो पूरी कहानी आपको पता है तो इसके पीछे अल्लाह की बहुत बड़ी मसलहत थी। एक कौम को अल्लाह ताला ने सीधे रास्ते पे लाना था और नबी की वजह से वो हो गया। तो जब कोई बीमारी नहीं जाती तो उसके पीछे कोई ना कोई रीजन होता है, वो हम नहीं समझ सकते। जितना इंसान बीमार होता है, ये मुसलमान होने के हवाले से हमारा अकीदा होना चाहिए कि जब बीमारी आती है, जितनी देर वो बीमारी रहती है, अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ फरमा देता है, गुनाह साफ हो जाते हैं, क्लियर हो जाते हैं। और ये यकीन होना चाहिए कि वैज़ा मरस्तफ़ो यशफ़ईन, जब मैं बीमार होता हूँ तो अल्लाह मुझे शिफा देता है, अल्लाह शिफा देता है। अल्लाह ने वसाइल पैदा किए, वसीले पैदा किए, डॉक्टर्स के पास जाएं, होम्योपैथी के पास जाएं, तबीब के पास जाएं, कहीं ना कहीं से ये बीमारी का इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करेगा कि आपको शिफा मिलेगी। और जब तक नहीं मिलती तब तक समझे कि आपकी सफाई हो रही है, रूहानी तौर पर आपकी सफाई हो रही है। और बाज़ ऐसी बीमारियाँ जिनका बज़ाहिर इलाज नहीं है तो रेकी कर लें, किसी से रेकी करवा ले, खुद रेकी सीखे, अपने आप को रेकी दे, अल्लाह करेगा कि आपका इलाज हो जाएगा, आपको शिफा मिल जाएगी। इसीलिए कहते हैं कि हर दरवाजे पे दस्तक दें, ना जाने आपकी शिफा या आपके प्रॉब्लम का हल किस दरवाजे के पीछे है। तो हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम हर दरवाजे पे दस्तक दें और कभी भी मायूस ना हो। मायूसी कुफर है। किसी हाल में भी इंसान को नाउम्मीद नहीं होना चाहिए, अल्लाह पे भरोसा और एतकाद रखना चाहिए। थैंक यू। हसानी इमरान। अस्सलाम वालेकुम सर, डिप्रेशन एंड सेल्फ कॉन्फिडेंस की मेडिटेशन कराएं प्लीज़। #AskDrMoiz। भैया, हम मेडिटेशन बहुत सारी कराते हैं। डिप्रेशन मुख्तलिफ किस्म के होते हैं। एक ट्रांजिएंट डिप्रेशन होता है, यानी कोई वाक़या हो गया, किसी की डेथ होगी, कोई अजीज़ की, रिश्तेदार की, और वो वक्ती तौर पर वो ग्रीफ का पीरियड जिसमें इंसान डिप्रेस महसूस करता है। कुछ डिप्रेशन लॉन्ग टर्म होते हैं, औलाद नहीं हो रही, 2 साल हो गए, 4 साल हो गए, लोगों के ताने सुन रहे हैं, सास के ताने सुन रही है औरत, और वो भी डिप्रेशन में मुब्तला हो जाती है। बाज़ दफ़ा घरेलू हालात होते हैं, नाचाकी होती है, वो भी डिप्रेशन होता है। मगर अमूमन ऐसे डिप्रेशन जो हैं वो ठीक हो जाते हैं बग़ैर दवाई के। माहौल चेंज करने से, सोच चेंज करने से चेंज हो जाते हैं। और एक डिप्रेशन वो होता है जिसमें आपको साइकाइट्रिस्ट के पास जाकर दवाई लेना ज़रूरी है। तो अब हमें ये देखना है कि डिप्रेशन किस किस्म का, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। जितनी भी मेडिटेशंस हैं ये बेसिकली आपको यकसुई की तरफ ले जाती है, वन पॉइंटेड स्टेट ऑफ माइंड की तरफ ले जाती है।
آپ کے ذہن کو فوکس کرنا سکھاتی ہے، اور ڈیفینیٹلی اس فوکس کرنے سے پرابلم سے اویئرنیس یا توجہ ہٹ جاتی ہے، ایک نئی چیز پہ آتی ہے، تو ڈیفینیٹلی وہ جو آپ فیل کر رہے ہیں ڈپریشن کو، اینگر کو، انگزائٹی کو، وہ کم ہوتے ہوتے ایونچولی ختم ہو جاتا ہے۔ تو ہم ڈیفینیٹلی جو بھی ہم میڈیٹیشن کروا رہے ہیں، اس میں بہت ساری میڈیٹیشن ہے، امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ میڈیٹیشن دیکھتے رہیں، جو پسند آئے اس کو سلیکٹ کریں، اس کو متواتر کرنا ہے۔ تھینک یو۔ مہا سلطان السلام علیکم سر، پلیز گائیڈ می، از اٹ ٹرو پیسہ عورت کی قسمت اور اولاد مرد کی قسمت سے؟ مینی پیپل سے دس وین abundance of money comes, female says this is due to my luck, but when she couldn't conceive, مرد کی قسمت کو بلیم کیا جاتا ہے۔ Please give your honest suggestion about this dual concept. #ask Dr. Moyes. بڑا مشکل ہے جواب دینا۔ بہت سارے بلیفز کلچرلی ہیں، یعنی سوسائٹی میں جیسے جیسے کلچر ڈیولپ ہوتا ہے، نئے نئے ایکسپیرینسز ہوتے ہیں۔ جیسے میں اکثر، مجھے یاد ہے سنا تھا کہ جی رات کو درخت کے نیچے نہیں سونا چاہیے، جنات آپ کو مار دیں گے۔ تو اس دور میں تو پتہ نہیں تھا، پتہ چلا جی رات کو جو درخت ہے وہ کاربن ڈائی آکسائڈ چھوڑتا ہے، تو ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے کسی کی جان چلی گئی ہو، یا کوئی ویسے ہی ہارٹ اٹیک ہو گیا ہوگا، ہارٹ فیل ہو گیا ہوگا، ڈیتھ ہو گئی ہوگی، لوگوں نے اس کو تعبیر کر دیا جنات سے۔ تو بہت سارے ایسے بلیفس ہیں یا نوشنز ہیں یا ٹیبوز ہیں جن کا ہمیں نہیں پتہ۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، جس گھر میں ماں چلی جائے، دنیا سے رخصت ہو جائے، اور باپ اور بیٹا دو رہتے ہو، تو کیا اس گھر میں رزق نہیں آتا؟ ڈیفینیٹلی آتا ہے نا۔ رزق کا تعلق مرد عورت سے نہیں ہے، اللہ نے جس جس کے نصیب میں جو رزق لکھا ہے وہ اسے ملے گا۔ عورت کے حوالے سے بات یہ کہ عورت جب گھر میں آتی ہے تو سگڑ پن لاتی ہے، سلیقہ لاتی ہے۔ دیکھیں آج کل کے اندر دنیا میں ایک بڑا امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے فائنینشیل مینجمنٹ۔ جب گھر میں ایک لڑکی آتی ہے، ایک عورت آتی ہے، تو وہ مینیج کرتی ہے گھر کو، کچن کو مینیج کرتی ہے، تمام اخراجات کو مینیج کرتی ہے، تو ڈیفینیٹلی اس مینجمنٹ سے برکت ضرور ہوتی ہے۔ اور لڑکی جو صلاۃ اور صوم کی پابند ہو تو ڈیفینیٹلی اسے بھی برکت آتی ہے۔ تو میرے خیال میں یہ امپورٹنٹ نہیں ہے۔ دوسری چیز آپ نے کہا کہ اولاد جو ہے وہ مرد کے نصیب سے ہوتی ہے، اس میں میڈیکلی یہ کہتے ہیں کہ اگر مرد کے اندر سپرمز کی تعداد پراپر ہے اور عورت کی ریپروڈکٹیو آرگنز ہیلدی ہیں، تو دونوں کے ملاپ سے ڈیفینیٹلی اولاد ہوتی ہے۔ بعض دفعہ دونوں صحت مند ہوتے ہیں، پر کوئی نہ کوئی ریزن ہوتا ہے جس کی وجہ سے میڈیکل سائنس بھی پریشان ہوتی ہے کہ کیا ریزن ہے۔ اس ریزن کو پھر ہم تلاش کرتے ہیں مائنڈ سائنسز میں کہ بھائی انرجی لیول پہ کیا مسئلہ ہے کہ جب دونوں صحت مند ہیں تو اولاد کنسیپشن کیوں نہیں ہو رہا، کنسیو کیوں نہیں ہو رہی، تو وہ ایک الگ سبجیکٹ ہے۔ مگر یہ ذہن میں رکھیں کہ ڈیفینیٹلی اولاد کا ہونا، مرد عورت دونوں کا صحت مند ہونا ضروری ہے۔ ہاں، بیٹے کا ہونے میں کروموزوم کے کردار ہے بہت بڑا، جو مرد میں ہوں گے تو بیٹا ہوگا، نہیں ہوں گے تو چاہے وہ کچھ بھی کوشش کرے بیٹا نہیں ہوگا اس کو۔ تھینک یو ویری مچ دوستو، آج کی محفل سماعت ہوئی۔ اگلے ہفتے پھر حاضر ہو جائیں گے جمعرات کے دن۔ اب چونکہ مغرب تھوڑی سی لیٹ ہونا شروع ہوئی ہے تو ہم نارملی مغرب کی نماز کے کچھ دیر کے بعد یہ ہمارا سیشن شروع ہوتا ہے۔ اور ایک خوشخبری آپ کو سنا دوں تو دوستو، 17 مارچ سے تھرسڈے کو مغرب کی نماز کے بعد محفل ہوگی ہماری لیسنز آف لائف سوال جواب کی، انسٹیٹیوٹ کلفٹن میں۔ آپ سب جانتے ہیں، تیاری کر لیجئے۔ 17 مارچ، رمضان سے پہلے 3 ہمارے سیشنز ہو جائیں گے، پھر رمضان میں بریک ہوگا، رمضان کے بعد فوراً شروع کر دیں گے عید کے بعد۔ تو 17 مارچ یاد رکھیں، جو ریگولرلی آیا کرتے تھے وہ بھی آئیں، اپنے دوستوں کو، گھر والوں کو ضرور لے کے، اور خاص کر بچوں کو ضرور لے کے آئے۔ بچوں کو، یہ وہ ایج ہے جہاں اس قسم کی باتوں سے بچے کی ذہنی نشوونما جو ڈیولپ ہوگی وہ بڑی کام آئے گی۔ ایک اور ریکویسٹ ہے، صرف وہ لوگ آئیں گے جو فلی ویکسینیٹڈ ہوں گے، فلی ویکسینیٹڈ، اور ماسک پہن کے آئیے گا۔ تھینک یو۔